अस्सलाम वालेकुम, मैं रणवीर बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भी दो ठीक होंगे माशाल्लाह। आज मैं हरन की क्रास बकरियाँ दिखा रहा हूँ। टोटल जो है ना 15 नागे और 3 बच्चे आपके सामने। जवाब भाई भी आए हुए पिशावर से माशाल्लाह, और इसे भी इंटरव्यू लेते हैं और बच्चे भी आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह। इस तरह की बकरियों का गोट फार्म बनाओ, आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलेगा अल्हम्दुलिल्लाह। चीज़ें चेक करो और क्वालिटी देखो अल्हम्दुलिल्लाह। बकरियाँ भी सारी एक से बढ़कर एक बकरियाँ अल्हम्दुलिल्लाह। जो भी काल परसों तक आएगा, जिस तरह का भी आपको जानवर चाहिए मिल जाएगा। बकरियाँ चेक करो अल्हम्दुलिल्लाह, और बच्चे इनके देखो ना माशाल्लाह बहुत ही प्यारे हैं। जवाब भी कहाँ से आए हो? पिशावर से। पूरा एड्रेस दे दो पिशावर। अस्सलाम वालेकुम रुणो दाव गोरी दा ډیر خسته غبن چيلې دي دا بلر دي او یو ډیر خسته وی پی سیټ ته دا 15 عدد کله کم رور لګي نو نوید ګوټ فارم سره یا جواد الصابر ګوټ فارم سره رابطه کولای شي. خو یو خبره ده دا نسل ګران دی، دا د سپینو چيلو نم ګران دی، د دې د پیو زمیواري دا دوسه کراس دي بالکل پیور بربري دي. تاسو دې کلر تو ګوري د دې د هواني ګوري دې کې چې کومه چيلې اوس یو نیمه پکې مونږ خو یو دا پې تاسو ګوري. نو دا د سپینو نام ګرانی دا شوکي خلکو د پاره کسو که غستل غواړي په سکرین به نمبر هم چلی ان شاء الله تاسو به رابطه کولی شي موږ سره. او دا مال به زه پېښور ته هم بوزم ځان سره، یو څو چیلی مې اغوښتي دي ځان سره به بوزم. خو دا د سپینو نه ګران دي، ځکه اکثر بیا خلک وایي دا خو دومره وړه چیلی ده دومره قیمتي. نو دا چیلی نسل ډېر ګران دی او ډېر پیور نسل کې دي، بربري کې بالکل دا وګورئ ماشاءالله بالکل پیور دغه دي. تاسو دا ټولې چیلی کتې شئ ماشاءالله. دا وګورئ ډېر زیات حسن الله ورکړی د هرن کراس دي دا دا څه دا درې بچي ماشاءالله. کله کم رور لګي رابطه کولی شي موږ سره. د دې تاسو وګورئ دا ماشاءالله دا وګوره بالکل پیور پیور دغه چې د دې دا کلر وګورئ ماشاءالله څومره ښایسته او صفا ماشاءالله ماشاءالله. کله کم رور لګي انشاءالله په سکرین به نمبر هم چلی. او دا نسل وګورئ صرف دا د پیو نم ډېر ښه دي او بربري بالکل پیور بربري دي دا ماشاءالله. دا بچي وګورئ ورسره دا 2 کیلو بچی دی، یو وروړی دی یو 2 وروړي دي ماشاءالله. ډېر زیات خسته بچی دی ورسره. کله کم رور لګي انشاءالله رابطه کولی شئ. अल्हम्दुलिल्लाह पूरा पाकिस्तान से मेहमान आते हैं जानवर लेने के लिए, बकरियां बकरे। आप भी हो विजिट करो, कुर्बानी के लिए बकरे ले जाओ अल्हम्दुलिल्लाह। आप मुनाफा कमाना चाहते हो, कुर्बानी के लिए सीधा लगाना चाहते हो, हर तरह का जानवर अवेलेबल होता है। विजिट करो अल्हम्दुलिल्लाह, हर तरह का आपको जानवर मिलेगा, बिल्कुल जायज़ कीमत मिलेगा और 100-200 मुनाफा रखेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। आपको काफ़ी सारा फ़ायदा मिलेगा। फार्म बनाना चाहते हो, ईद का सीधा लगाना चाहते हो, कुर्बानी के लिए बकरे रखो, खस्सी बकरे अल्हम्दुलिल्लाह। एक से बढ़कर एक जानवर है। काल परसों तक जो भी लेना चाहता है नवीद गोट फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह का जानवर अवेलेबल होता है। ये देखो ना, इस तरह की नस्लियाँ लोग कोई नहीं सेल कर रहा, और ये वैसे शौक के लिए हमने रखी हुई है। टोटल 15 नागे हैं, 3-4 बच्चे भी अल्हम्दुलिल्लाह, और एक ब्रीडर छोड़ा हुआ है। इस तरह की और भी अल्हम्दुलिल्लाह, वो विजिट करो और अल्हम्दुलिल्लाह ताउन करेंगे आपके साथ भी। और ये देखो ना बच्चे माशाल्लाह बहुत ही प्यारे हैं, और ये बकरियाँ माशाल्लाह। ये देखो ना, एक से बढ़कर एक जानवर होते हैं। और विजिट करो अल्हम्दुलिल्लाह, हर नस्ल का जानवर आप लेके जाओ माशाल्लाह। और जाओ, ये देखो सारी मैं आपको दिखाता हूँ, वीडियो आराम से देखें। और तो भैया ये है ना माशाल्लाह, चीज़ें चेक करो, क्वालिटी देखो माशाल्लाह। हिरन की क्रास हैं, बिल्कुल हैवी बकरियां सारी माशाल्लाह। ये देखो ना, मेरा नंबर आप नोट कर लो, इस पे रब्ता करना, ये मिल जाएंगे 0348 748 47 26। रब्ता करो अल्हम्दुलिल्लाह, हर तरह का जानवर आपको अवेलेबल मिलेगा।